बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसा मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की फेवरेट होस्ट, आप सबकी दोस्त कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, नवंबर का आगाज हो चुका है। 1 नवंबर आप सबको मुबारक हो। ये साल जो है कहीं अच्छा गुजरा, कहीं बुरा गुजरा, बहुत ज्यादा कठिनाइयों के साथ कठिन दिन गुजरे, कुछ अच्छे भी पल थे, तो सब चीजों को। लेकिन मैं हमेशा एक बात आपसे कहती हूँ कि अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें नई सुबह का आगाज दिया। जब हम रात को सोते हैं तो हमें नहीं पता होता कि हम सुबह उठ पाएंगे या नहीं, लेकिन अल्लाह पाक ने हमें इतना नवाजा कि हमने 2022 का नवंबर तक तो पहुंच गए। आगे तक भी अल्लाह पाक जब तक चलाएंगे चलते रहेंगे, क्योंकि उनके पास ही जो है वो ऑन ऑफ का जो बटन जो है अल्लाह पाक के पास होता है। और आज जो मैं बात करने वाली हूँ नाजरीन, पहले सेगमेंट में आज आप लोग देख रहे होंगे थोड़ा सा हमारा सेट का जो अहवाल है थोड़ा सा डिफरेंट है। कहकशा फैसल आज ब्लैक सोफे की जगह जो है फॉन सोफे में मौजूद है। आज मैं बात करूंगी अपने कराची के बारे में। अपना कराची, मेरा कराची, जहां मैं पैदा हुई, जहां पर मैंने जो है सब्ज गलियां देखी, बागात देखे, फूल देखे, परिंदे देखे, बहुत कुछ देखा। लेकिन फिर एक ऐसा टाइम आया मेरे कराची पर जब यहाँ की सड़कें टूट गईं। यहाँ की सड़कों के ऐसे जो मैंने अहवाल देखे, जो मतलब मेन गटर के मेन होल के ढक्कन खुले हुए देखे, सड़कों का इतना बुरा हाल, जो सड़क टूट गई वो टूट गई। मैंने कचरे के अंबार देखे। मतलब इन आंखों ने बचपन से लेके जवानी तक बहुत कुछ खुशनुमा देखा कराची में। लेकिन अगर मैं आज की बात करूं तो कराची में ना बिजली है, ना गैस है, ना लाइट है, ना जो है यहाँ की सड़कें अच्छी हैं। यहाँ पर मसाइल के इतने ढेर हैं कि बात करती हूँ तो बहुत दुख होता है कि ये वही कराची है जो मेरे आबाओ अजदाद ने, जब यहाँ पर मैं पैदा हुई, मेरे जो बड़े बूढ़े पैदा होके गुजर गए, उन्होंने, हम लोगों ने ऐसा कराची नहीं देखा था। तो यहाँ पर हम ये बोलते हैं, हमेशा एक बात मैंने सुनी अपने कानों से जो मुझे बहुत चुभती है, कि कराची जो है वो लावारिस है। कराची का कोई वारिस नहीं है, कराची को कोई पूछने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। लेकिन ये बात कतन तौर पर गलत साबित हो जाएगी आज, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो कराची से मोहब्बत करते हैं। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि इंडिविजुअली एक बंदा कुछ नहीं कर सकता। इन्होंने जो है पूरी एक टीम बनाई है जिसका नाम है कराची ग्रैंड अलायंस। ये क्या करेंगे कराची के लिए, किस कदर कराची को खूबसूरत बना सकेंगे, क्योंकि स्पोर्ट्स के भी मसाइल हैं कराची में, जो है सड़कें टूटी हुई हैं, मतलब मसाइल के अंबार लगे हुए। तो सबसे पहले मैं आपका तारुफ करवाना चाहूंगी, हमारे साथ मौजूद है हमारे स्टूडियो में, हमने मदऊ किया है कराची ग्रैंड अलायंस की पूरी टीम को। जनाब उनको मैं आपका तारुफ करवाती हूँ। मोहम्मद असलम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अजहर गयूर एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं, गुलाम यासीन हमारे साथ मौजूद हैं, और यूनुस सयानी हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबको खुश आमदीद करती हूँ अपने प्रोग्राम में। और असलम भाई, आपसे जानना चाहती हूँ कि आप ये बताइए कि आपका जो ये पूरी आपने बनाई है कराची ग्रैंड अलायंस, ये किस तरह से जो है वो कराची के मसाइल को हल करने की कोशिश करेगी, क्योंकि मैं आप लोगों से मिलकर बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ कि मुझे लग रहा है कि हाँ अब कुछ कराची के लिए बेहतर होने वाला है। तो किस तरह से बेहतरी लाएंगे? बेहतरी तो इसी तरह आती है कि आदमी के पास ताकत हो। ताकत अभी हमारे पास नहीं है, हमारे पास प्लान्स हैं, और हम ये चाहते हैं कि हम ये नहीं चाहते कि हमारे हाथ में ताकत आए। हम लोगों को ये प्रोग्राम देते हैं, जो लोग इख्तिदार में होते हैं उनको भी बताएंगे कि भाई कराची के ये मसाइल हैं, इनको हल करें। कराची का मसला सिर्फ एक मसला नहीं है। कराची तो मसाइल का गढ़ है जी, और इतने मसाइल हैं। यानी जो सबसे अहम ज़रूरत है पानी, वो भी नहीं, पानी हमारे पास शॉर्ट है। अगर आप देखें रोड्स, स्कूल, कॉलेज, अभी अजहर गयूर साहब और हम ये बात करते हुए आ रहे थे कि जब हमने स्कूलों में पढ़ा था तो सब गवर्नमेंट स्कूल थे, बहुत कम प्राइवेट स्कूल थे। अच्छा, जब जो लोग प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे वो ट्यूशन नहीं पढ़ाते थे। आज का बच्चा जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहा है, कैसा कौन सा प्राइवेट स्कूल है कि जिसका बच्चा जो है वो स्कूल में पढ़ने के साथ साथ फिर ट्यूशन भी पढ़ता है, तो फिर उसको प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने की जरूरत नहीं है। इस पे मेरा ये कहना है अपने कराची के शहरियों से कि अपने आप को परेशानी में मत गिरफ्तार करो। आप अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाएं, गवर्नमेंट स्कूल पर नजर रखें कि भाई आप गवर्नमेंट स्कूल के टीचर क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं। आप एक मोहल्ले की टीम बनाएं, हम ये करने जा रहे हैं। ठीक है, हमारा प्रोग्राम ये है कि कराची शहर के लिए हम जब भी अगर हम अपने इख्तिदार में आएंगे तो कराची शहर में तालीम फ्री होगी इंशाअल्लाह ताला। आप मुझे बताएं, जैसे दिल्ली में आप देख लें तालीम फ्री है। हम भी लोगों को देखिए, शहर कराची की इतनी अर्निंग है,
अगर हम चाहें तो पूरे कराची को 200 यूनिट बिजली फ्री दे सकते हैं जी, और कराची के बजट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एजुकेशन हम फ्री कर दें। हमने अपने मंशूर में ये लिखा हुआ है कि जो भी 60 साल से ऊपर के लोग हैं उनके लिए ट्रांसपोर्ट फ्री होनी चाहिए। ओके, हम चाहते हैं कि पुलिस का निज़ाम सही हो। जब तक ये निज़ाम सही नहीं होंगे ना, यानी बेसिक हमारा रोड है, जब मैं घर से निकलता हूँ तो आप मुझे बताएं मुझे फ्रस्ट्रेशन क्यों नहीं होगी? जैसी घर के दरवाजे पे निकलता हूँ मैं तो पानी का गटर बह रहा होता है जी, इसके बाद जब मैं आगे थोड़ा सा बढ़ता हूँ तो जो है वो रोड टूटे हुए, और रोड टूटे जब इसके बाद अब फिर मेरे साथ किसी किस्म का भी कोई मसला, अगर मुझे कोई प्रॉब्लम है, फिर जब मैं घर से निकला था तो पानी की शॉर्टेज थी, पानी नहीं आ रहा था, आज पानी आने का दिन बंद था जी, अब मैं टेंशन में था कि यार पानी खत्म नहीं हो जाए, फिर बाहर निकला तो जब मुझे टेंशन रहेगा ना तो फ्रस्ट्रेशन रहेगी। तो सर सबसे ज्यादा तो कराची टैक्स पेयर है, सबसे ज्यादा हम लोग जो है वो टैक्स पे करते हैं, बिल भी भरते हैं, चाहे वो बिजली का हो चाहे गैस का हो, लेकिन फिर भी जो है हमारा कराची जैसे था वैसा क्यों नहीं है, और कब कब ये जो है हालात बेहतर होंगे? बेटा इसको दरअसल कोई ऑन नहीं करता। जी। आप मुझे बताएं जितना टैक्स लियाकताबाद देता है ना, ये मैं अखबारी पढ़ी हुई बातें बता रहा हूँ, ये नहीं कि मैं कोई ऐसी बातें कर रहा हूँ फेंक रहा हूँ। जितना टैक्स लियाकताबाद देता है ना पूरा लाहौर नहीं देता। लाहौर में मैं गया हूँ, मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं लाहौर में जाता हूँ तो मैं देखता हूँ लाहौर एक खूबसूरत शहर है, जी। ट्रेन भी चल रही हो। मैं जब मलेशिया में, जब सिंगापुर में, इसमें मलेशिया में उतरा कुआलालंपुर में, तो ऊपर ट्रेन चल रही थी, नीचे जो है ना वो बसें चल रही थी। और तो मैं जब लाहौर गया तो मुझे अच्छा लगा कि यार कम से कम चलो हमारा एक शहर तो कंपेयर कर रहा है। लेकिन क्या वजह है कि इस शहर कराची को जो सबसे ज्यादा टैक्स देता है, हम यही कहते रहते हैं, कोई सुनता है नहीं हमारी। जी। यानी इस शहर कराची के खिलाफ एक बाकायदा मुहिम चला के, यानी एक प्लान करके इसको बर्बाद किया गया है। दुनिया में 2500 साल पहले, मैं ये बात कहता हूँ, कोट करता हूँ कि 2500 साल पहले ब्राह्मणों की किताब है, उसका मुसन्निफ मेरे जहन में भी नाम नहीं आ रहा है, उसने इक़्तिदार में यानी हुकूमत करने के चंद उसूल बताए थे। उसमें उसने एक उसूल ये भी बताया था कि अगर आप किसी मुल्क में टैक्स नाफिज करेंगे तो लोग चुपचाप टैक्स देना शुरू कर देंगे, लेकिन वो शहर जो समुंदर के किनारे होंगे तो वो आपसे क्वेश्चन करेंगे कि भाई आप ये टैक्स क्यों ले रहे हैं। क्यों? कि वो उनके यहाँ तिजारत होती है सारी, अब दुनिया से दूसरे मुल्कों से लोग आते जाते हैं, तो फिर वो थोड़ा जो दूसरे शहरों में रहते हैं उनसे ज्यादा होशियार होते हैं, लोग अपने हुकूक को समझते हैं, तो वो अपना हक मांगते हैं। तो उस वक्त वो लिख रहा है अपनी किताब में कि आप उस वक्त उन पर, उन शहरों में नीच लोगों को, यानी अल्फाज हैं इस किताब के, उस किताब के, कि नीच लोगों को उस शहर में दाखिल कर दें। और जब वो नीच लोगों से मुराद ये नहीं है कि भाई कोई जात पात की बात, वो अपने हिसाब में जात पात की बात कर रहा होगा, लेकिन यहाँ जात पात का मसला नहीं, यहाँ पर चोर डाकू बदमाश आपने दाखिल कर दिए इस शहर में। अब आप इस शहर पर जो भी टैक्स लगा दें, पूछता ही नहीं है कोई कि कैसे लग गया, क्यों बढ़ गया, क्या हुआ, और वो सिर्फ एक ही सोचते हैं कि जब मेरा बच्चा जाए तो सेफ्टी के साथ वापस आ जाए जी। मेरा बच्चा स्कूल जाए, मेरा बच्चा कहीं भी जाए इस शहर के अंदर तो सेफ्टी के साथ वापस आ जाए। तो उस 2500 साल वाले जो किताब को जो है, उस किताब के उस उसूल पर इस कराची शहर को चलाया जा रहा है, और उसको जो है ना हर किस्म के टैक्स लगाए जा रहे हैं। यहाँ कोई नहीं पूछ रहा क्यों लगा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। exactly. अब और ना ही इसको कोई फैसिलिटेट किया जा रहा है। अब लोगों के पास ये नहीं है कि लोग ये नहीं सोचते कि यार हमें नौकरी मिले, वो बोलते हैं नौकरी तो मिलेगी जब मैं घर से निकलूंगा, सेफ पहुंचूंगा, सेफ प्लेस पे। बिल्कुल ऐसे ही है। तो रोड हमारे खराब कर दिए गए, सारी चीजें हमारी खराब कर दी गई, और इस शहर को तकसीम दर तकसीम कर दिया गया। आज भी वोटों की तकसीम के नाम पर इस शहर के डिस्ट्रिक्ट बना दिए गए। इस शहर को, मतलब आप पॉलिटिकली अगर आपकी इजाजत हो तो मैं कह दूं कि इस शहर को तबाह करने में 3 पार्टियों का हाथ है। एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एक MQM और एक ANP। तीनों ने अपनी अपनी आप को कौमियत के नाम पर जो है वो चलाया और अपना अपना हिस्सा वसूल कर रहे हैं। न सिंधी को कुछ मिल रहा है, न पठान को कुछ मिल रहा है, न महाजिर को कुछ मिल रहा है। लेकिन वो लोग जो इस नाम पे सियासत कर रहे हैं, वो आप देखें जिनके पाँव में चप्पल नहीं थी, आज बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं। जिन लोगों ने 2% का नारा लगाया था कि हम 2% के खिलाफ हैं, वो 2% में चले गए। बिल्कुल। तो आप सोचें कि हम खड़े कहाँ हैं। हमें जो है ना अपने शहर के लिए
मेरे से लोग कहते हैं यार कि आप पाकिस्तान की बात करें, मतलब पाकिस्तान की बात तो जब मैं करूंगा जब मैं कराची की बात करूंगा। कराची सही होगा तो पाकिस्तान सही होगा। और कराची का एक सबसे बड़ा मसला एक और आ गया है, स्ट्रीट क्राइम्स। स्ट्रीट क्राइम्स इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि सुबह अगर एक बच्चा घर से निकलता है काम के लिए तो उसकी माँ को ये प्रॉब्लम नहीं होती कि वो कितना कमा के लाएगा, उनको ये टेंशन होती है कि मेरा बच्चा घर में खैर आफियत से आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि मोबाइल रखना हमारी मजबूरी है, हमें रखना पड़ता है मोबाइल। तो ऐसी सूरत हाल में ये चले 8G बिजली गैस, ये जो सारे मसले हैं उससे भी हम निजात हासिल कर लेंगे, अपने दिल को तसल्ली दे देंगे, लेकिन हमारी जानें महफूज नहीं है कराची में। इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची एक मिनी पाकिस्तान है और इस पाकिस्तान से, इस कराची से बहुत सी शाखें निकलती हैं। जैसे मेरे सीनियर मोहम्मद असलम खान ने कराची का एक नक्शा आपके सामने पेश किया, जहाँ ये चीज़ें हैं तो वहाँ पे और चीज़ों के साथ साथ हम जब अपने माशरे की बात करते हैं, अपने निज़ाम की बात करते हैं, अपने फ्यूचर की बात करते हैं, अपने मुस्तकबिल के मेवारों की जब हम बात करते हैं तो वहाँ हम जब तक उनको हेल्दी और सेहतमंद माशरा और सेहतमंद उनको नहीं बनाएंगे तो हम तरक्की नहीं कर पाएंगे। क्योंकि किसी फिलासफर ने कहा था कि बेहतरीन माएँ दे दो तो मैं कौम को अपने पाँव पे खड़ा कर सकता हूँ। तो इसी तरह उसका बेसिक है हम स्पोर्ट्स, खेल कूद जो है, पिछले जो हमारे लाल पीले स्कूल थे हम उनको आज उनको हम एक हकारत की निगाह से देख रहे हैं। क्यों देख रहे हैं? आप उनके जब पैसे पर्दा उनको देखें तो उनके पास खेलने के बड़े बड़े ग्राउंड्स हैं, उनके पास इंडोर आउटडोर, उनके पास ऑडिटोरियम थे। आजकल जो ये स्कूल बने हुए हैं 500, 1000, 120 स्क्वायर यार्ड पे एक छोटे से स्कूल प्राइवेट बने हुए हैं, उन स्कूलों में कोई एक्टिविटीज़ नहीं होती। हमारा बच्चा जब एक्टिविटीज़ नहीं होती, वो बच्चा जो अभी आपने कहा कि वो मोबाइल लेके घर से निकलता है, मजबूरी है हमारी कि हमें कम्युनिकेशन भी अपने घर वालों के साथ रखना पड़ता है। बाहर डकैत, डाकू, दुश्मन बहुत से लोग मौजूद हैं, लेकिन वो बच्चा जब अपने स्कूल में पहुंच के फ्री टाइम में जो उनके पास पीरियड्स होते हैं उनमें जब उनको कुछ भी नहीं मिलता तो वो मोबाइल स्टार्ट कर लेता है। अच्छा, इन्हीं पीरियड्स में, इन्हीं एक्टिव टाइम में अगर हम उनको स्पोर्ट्स की तरफ राग़िब करें, हम उनको खेल कूद में उनकी जिस्मानी और जहनी नशोनुमा बढ़ाएं। देखिए, चंद चीज़ें हैं जिनकी वजह से वो बच्चा हम डे बाय डे ग्रोथ करता है। सबसे पहले उसकी मेंटलिटी, उनका जो जहन है उसको कैसे हम आगे बढ़ाएं। उसके लिए पुराना जो बादशाहों का वो जो खेल था शतरंज, जिसको हम चेस कहते हैं, वो इतना क्विक डिसीजन लेने वाला गेम है। जिस तरह हम आज तो ड्राइव करते हैं, उसी ड्राइव में देन एंड देयर का डिसीजन ड्राइवर ले लेता है। ठीक है। ये चेस जितना खेला जाए उसी तरह वो बच्चे का माइंड जो है ना बहुत रोशन होता जाता है और वो अपनी एक्टिविटीज़ में इतना मगन हो जाता है तो वही फार्मूला जब अपने एजुकेशन, अपने मैथ और फिजिक्स, केमिस्ट्री पे अप्लाई करता है तो उसमें सक्सेसफुल होता है। आप पीछे पुराने दौर में देखें, जितने हमारे साइंसदान गुजरे हैं वो इन्हीं फार्मूलों पे आए हैं। उसके बाद फिर हम उनकी सेहत का जब दारोमदार आता है तो आप देखें कि पुराने दौर में कबड्डी और जो हमारे ट्रेडिशनल गेम्स में आती हैं बहुत एक्टिव है, उसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम की भी बड़ी अहमियत होती है। उस सांस को जो है ना कोडी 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 करते हुए तो वो उसकी जो सिस्टम है और भागने की सलाहियत होती है, वो एक्टिवनेस है, वो भी बहुत ग्रोथ करती है। तो वो सिस्टम आज ख़त्म हो गए हैं। बच्चा बर्गर लेके घर पे स्कूल आ रहा है, क्लास में खाली पीरियड है वो बर्गर खा रहा है, मोबाइल देख रहा है। अच्छा, इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए हमने हम मोहम्मद असलम खान साहब की सरबराही में भी ये काम कर रहे हैं कि हम स्पोर्ट्स को आबाद करें और उनके जो ग्राउंड्स हैं उनको आबाद करें, हॉस्पिटलों को वीरान करें। क्योंकि जब तक हम अपने बच्चों को नशोनुमा नहीं देंगे, हम उन बच्चों को आगे नहीं प्रमोट करेंगे, हम आगे नहीं बढ़ सकते। यही हमारे कौम है, यही हमारे बच्चे आने वाले हैं। इनमें से ही कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, ख्वाजा मोहम्मद जिन्ना और दूसरे सियासी और लोग पैदा होंगे जो हमारे कल के नशोनुमा और हमारे लीडरान बनेंगे इंशाल्लाह। सर, कराची ग्रैंड अलायंस का विजन क्या है? अगर मैं जानना चाहूँ कि एजुकेशन का तो सर ने बता दिया कि एजुकेशन पे फोकस हम लोगों को करना है, स्पोर्ट्स हमें बहुत ज़्यादा अच्छा करना है। आप क्या समझते हैं और कितने विजन आप लोगों के नाजरीन जानना चाहते हैं? ये कराची ग्रैंड अलायंस का विजन सबसे पहले तो जो है वो कराची की डेवलपमेंट है। कराची जो किसी दौर में रोशनियों का शहर कहा जाता था, आज उसको कचरे का शहर कहा जाता है। जी। कराची के मसाइल सिर्फ कचरा
या बिजली या ट्रांसपोर्ट नहीं है। कराची का मसला एक और है, पानी। और बिलखुसूस कराची का एक इलाका है बल्दिया टाउन, औरंगी। पिछले 20 सालों से वहां पानी नहीं है। अल्लाह अकबर। पिछले 20 सालों से वहां पानी नहीं है। और हम सबको पता है कि पिछले 20 सालों में यहाँ हुक्मरान कौन रहे हैं, किस किस की हुक्मरानी रही है, कराची किनके हाथों में था। बल्दिया टाउन, औरंगी और कराची के दीगर जो इलाके हैं, जो पशमानदा इलाके हैं, 15-15, 20-20 हज़ार रुपये में मिल फैक्ट्री कारखानों में काम करते हैं लोग। कैसे पानी अफोर्ड करेंगे? टैंकर वाले 5,000 रुपये ले रहे हैं, वो भी मिक्स पानी। साफ पानी पीने के लिए आपको अवेलेबल है ही नहीं, पैसों से भी। मतलब सारी चीजें तो बाद में आएंगी, एक जरूरियात जिंदगी जिससे आपकी स्टार्ट आपकी होती है, सेहत ही नहीं पानी। है, आपकी सेहत ही नहीं है तो आप कहाँ जाएंगे? सेहत होगी तो सारी चीजें हैं ना। बिल्कुल, जान है तो जहान है। एग्जैक्टली। पानी, बिजली, गैस लावारिस कर दिया कराची को। और कराची जो 65% रेवेन्यू फ्राहम करता है इस मुल्क को, क्या नहीं है कराची में? बिल्कुल। इस कराची ने क्या कुछ नहीं दिया? आप हिस्ट्री देखें कराची की। आज अगर पाकिस्तान पीछे है तो उसकी वजह यह है कि आज कराची पीछे है। कराची के साथ सौतेली माओ जैसा सलूक किया जा रहा है। क्यों? वजह क्या है? मुझे वजह जाननी है कि ऐसा क्यों? जब हम टैक्स पे करते हैं, हम इतने अच्छे शहरी बने हुए हैं, पूरा पाकिस्तान जो मिनी हब कराची को कहा जाता है, तो फिर क्यों? वजह क्या है? सौतेली माओ वाला जो सलूक हो रहा है हमारे साथ, वो वजह क्या है उसकी? देखिए, जब आप इदारों को डेवलपमेंट नहीं करेंगे, आप देखिए ना, कौन सा सियासतदान है जिसको आवाम की फिक्र है? कौन सा सियासतदान है? बस जलसे, जुलूस, रैलियां, धरने। मुश्किल हालात हैं और कराची वाले बेचारे मासूम यही सोचते रहते हैं कि कुछ ना कुछ तो तब्दीली आएगी और कभी ना कभी तो वक्त बदलेगा। और तब्दीली उस वक्त आएगी जब मैं तब्दील होऊंगा। जी, मुझे इनकलाबी पहले तौर तब्दील पे। होना है। जी। मैं कराची की आवाम से दरख्वास्त करूंगा कि खुदा अब तो होश लें। बिल्कुल। किस वक्त होश आएगा? जब आप कब्र में जाएंगे, जब आपके बच्चे कांसा लेकर रोडों पे निकलेंगे, तब आपको होश आएगा भाई किस चीज की देर है, किस चीज का इंतजार कर रहे हैं आप। कभी आपको रोटी की लालच देकर आपसे वोट ले लिया, पानी की लालच देकर वोट ले लिया, नौकरी की लालच देकर वोट ले लिया। लास्ट टाइम जो इलेक्शन हुआ, ज़िमनी इलेक्शन 2021 में, मैं खुद उम्मीदवार था NA 249 से। एक माह का टाइम दिया उन्होंने कि एक माह के अंदर बल्दिया टाउन में पानी आ जाएगा। ठीक है। आज 1 साल हो गया, वो लौट कर वापस नहीं आए। हालिया बारिशों में क्या हाल हुआ? इतने अब बारिशों की तो मैं आपको अगर कहानी बताऊं तो अभी फिर हर साल बारिशें ज्यादा से ज्यादा होंगी, तो फिर ये हालात जो हैं ये किस तरह से तब्दील होंगे, किस तरह से बेहतरी आएगी? ये बल्दिया टाउन, औरंगी, कराची, ये नाले उबल रहे हैं, लोगों के घरों में नालों का पानी आ गया। बिल्कुल। उस वक्त आप कहाँ थे? जब इलेक्शन की मुहिम चल रही थी तो आप आ रहे थे। आज आप कहाँ हैं? यही मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे मिफ्ता इस्माइल साहब, कादर खान मंदुखेल साहब, गलियों में घूम रहे थे, आज नजर नहीं आ रहे। ऐसा होता है इस तो तरह। खुदारा आपने होश संभालना है। आपने देखना है कि अब आने वाले इलेक्शन में हमने किन नुमाइंदों को मुंतखब करना है। खुदारा खुदा के वास्ते आप होश संभालें। नस्लें तबाह हो रही हैं, मुल्क तबाह हो रहा है। क्या आप उस वक्त का इंतजार कर रहे हैं जब हम चचनिया बन जाए, हमारा हाल बोस्निया जैसा हो जाए, हमारा हाल फलस्तीन जैसा हो जाए? खुदा ना खास्ता। बिल्कुल। क्या उस वक्त का आप इंतजार कर रहे हैं? नहीं। कराची ग्रैंड अलायंस, आज़ाद इत्तेहाद पाकिस्तान पार्टी ना इस कराची को, ना इस मुल्क को, ना हम उसको इसराइल बनने, ना हम इसको फलस्तीन बनने देंगे, ना हम इसको चचनिया बनने देंगे, ना हम इसको बोस्निया बनने देंगे। इंशाअल्लाह असलम खान की क़यादत में कराची ग्रैंड अलायंस और आज़ाद इत्तेहाद पार्टी पाकिस्तान, जिसका मैं चेयरमैन हूँ, आज़ाद इत्तेहाद पाकिस्तान पार्टी, कराची ग्रैंड अलायंस, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, हम मिलकर इस मुल्क का दिफा करेंगे। और इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब कराची ग्रैंड अलायंस, आज़ाद इत्तेहाद पाकिस्तान पार्टी के नुमाइंदे मुंतखब होंगे और इंशाअल्लाह तरक्की। सर, आपकी जानिब आना चाहूंगी और जानना चाहूंगी कि आप क्या क्या मौक़िफ़ है? देखें, सबसे पहले तो मैं मेट्रो चैनल का शुक्रगुजार हूँ
کہ انہوں نے یہاں پہ مجھے بلایا اور آپ نے گفتگو کرنے کا موقع دیا. مسائل کے حوالے سے تو ابھی ہمارے اسلم بھائی نے اور سیانی صاحب نے اور تینوں نے جو ہے گفتگو کری کہ ہمارے شہر کے مسائل کیا ہیں. میں جب اس شہر سے کو چھوڑ کر جب میں امریکہ گیا تو 20-22 سال پہلے کی بات ہے, تو یہ شہر واقعی ایک مطلب وائلنس تو یہاں پر تھا, لیکن شہر کی خوبصورتی میں, شہر کی اس خوبصورتی میں وہ کمی نہیں آئی تھی. جی. جو جب ہمارے والدین بر صغیر سے یہاں پر آئے تھے ہجرت کر کے, انہوں نے جو شہر کو جو ڈیولپ کیا تھا, جس طریقے سے ان لوگوں نے ایمانداری کے ساتھ اس شہر کو بنایا تھا, تو شہر کی خوبصورتی جو ہے وہ اس وقت مان نہیں ہوئی تھی. بالکل. لیکن جب میں یہاں پر واپس اب 22 سال کے بعد اب جب میں یہاں پر واپس آیا تو مسائل کے حوالے سے جو چیز میں نے محسوس کی کہ وہ لوگ جنہیں یہاں کی عوام نے اپنا مینڈیٹ دیا کہ جو ان کے اندر احساس کمتری تھا, احساس محرومی تھا, اس بنیاد پر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے والوں کو منتخب کریں, اور یقیناً انہوں نے اپنے والوں کو منتخب کیا. لیکن بدنصیبی یہ ہوئی کہ جس قوم میں تعلیم یافتہ پڑھے لکھے لوگ موجود ہوں اور ان کی قیادت بلو ایوریج کے لوگ اگر لے لیتے ہیں, تو ہمارے ساتھ ستم ظریفی یہ ہوئی اس شہر کے ساتھ کہ شہر کی قیادت بلو ایوریج کی منتخب ہوئی, جبکہ یہاں کے لوگ بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ, بہترین دانشور, بہترین لائر, بہترین پروفیسر, بہترین اساتذہ کرام, وائس چانسلر, میڈیکل کالج, SMC کالج, آپ جتنے بھی آپ یعنی ہر جگہ دیکھیں کہ آپ بڑی پڑھی لکھی کلاس جو تھی وہ علی گڑھ سے اور انڈیا سے مائگریٹ کر کے آنے والے لوگوں کی تھی. جی. جب ان کی قیادت اس سطح کے لوگوں کے ہاتھ میں آ گئی تو ان کا ویژن وہ نہیں تھا. اب ہم سب نے پڑھے لکھے لوگوں نے اپنی بھاگو دوڑ ان کے ہاتھ میں تو دے دی, لیکن ان کا ویژن وہ نہیں تھا کہ شہر کو ہم بچا کے اور شہر کو مزید ڈیولپ کیسے کریں. بالکل. تو ایک تو بنیادی چیز مطلب بڑی یہ مطلب ہماری بدنصیبی رہی. پھر جو دوسری چیز جو وہ اہم ہے کہ شہر کراچی میں چونکہ زیادہ بڑی تعداد جو ہے وہ بر صغیر سے مائگریٹ کر کے آنے والے افراد کی تھی, اور دوسری بڑی تعداد جب پنجاب میں یہاں پر جب مطلب چونکہ جو بھی سٹی سمندر کے قریب ہوتی ہے تو وہاں پر نقل مکانی دوسرے علاقوں سے زیادہ ہوتی ہے. جی. اور وہاں پر دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں. تو اس وقت میں نے دیکھا چائنیز بھی, بنگالی بھی, برمی بھی, سارے ہی لوگ مطلب موجود رہے. ایون اس وقت جو ہے شہر میں یہودی بھی رہا کرتے تھے. اس وقت شہر میں یہودی بھی تھے, اور یہودیوں کے بھی بڑی جو بلڈنگ ہے, جو ڈیولپمنٹ ہے شہر کی, انہوں نے ہم سے پہلے انہوں نے کی ہوئی تھی. تو جب وہ یہاں پر آئے تو ہمارے ذہن میں یہ بات بٹھا دی گئی کہ بھئی یہ آپ کے حقوق جو ہے یہ غصب کر رہے ہیں. حالانکہ ہمارے حقوق, وہ پنجابی جو پنجاب سے آیا, جو پٹھان جو سرحد سے آیا, ہمارے حقوق وہ غصب نہیں کر رہا تھا, لیکن ایک تاثر یہ پیدا ہوا معاشرے میں کہ بھئی یہ ہمارے حقوق یہ غصب کر رہے ہیں. جبکہ حقوق غصب کرنے والے تو مطلب بیوروکریسی ہوتی ہے, اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, انتظامیہ ہوتی ہے. تو ہم نے لڑائی اور اپنی جد و جہد کا رخ جو ہے وہ انتظامیہ, اسٹیبلشمنٹ, بیوروکریسی سے ہٹا کر اپنا رخ ان عام افراد کی جانب کر دیا جو کہ ہماری طرح یہاں پہ روزگار کمانے آئے تھے. تو اس سے جب تصادم ہوا, اس سے جو مطلب ہے کہ شہر میں وائلنس کریٹ ہوا, تو شہر کا جو انفراسٹرکچر جو ہے متاثر ہونا شروع ہوا. بالکل سر, آپ کی بات کنٹینیو کرتے ہیں, یہاں پر بریک کا ٹائم آ گیا. تو ناظرین کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے.
जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराते सुबह। बढ़ते हैं सर की जानिब, अजहर गयूब एडवोकेट साहब की जानिब, और उनकी बात कंटिन्यू करते हैं। सर, हमने बात की मसाइल के हवाले से, मसाइल का अंबार है, क्या क्या चीज़ें जो है हम कराची की देखें, हर चीज़ पर ही जो है एक नया सवालिया निशान है। लेकिन ये सवालिया निशान जो है, इसका हल क्या है, हल किस तरह से तलाश करें? देखें कहकशां साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि मसाइल पर तो सब बात कर लेंगे, लेकिन हल जो है उस पर बात करना जो है बड़ा मुश्किल है। एग्जैक्टली। और चूंकि ये मॉर्निंग शो है, और जब हम मॉर्निंग शो पर सुबह वॉक के लिए निकलते हैं, तो जब हम फुटपाथों पर या किसी पार्क की तरफ हम सफ़र करते हैं, तो सबसे बुनियादी जो इस शहर का जो मसला है, जो इशू है, वो नाजायज़ तजावीज़ात हैं। जी ठीक है। अब यानी आप किसी सड़क पर चले जाएं, कराची शहर की आमदनी जो होनी चाहिए, कतई नज़र इसके कि वो बल्दिया ले रही है या सूबाई हुकूमत ले रही है, हम इस पर नहीं जाते, लेकिन हर शहर, हर जगह पे, हर सड़क, हर गली पर फुटपाथों पर कुर्सियां लगी हुई हैं, फुटपाथों पर होटल बने हुए हैं, फुटपाथों पर मछली वाले बैठे हैं, फुटपाथों पर जो है आपके जो है नर्सरियां बनी हुई हैं। और अगर हम एक एक इलाके का ले लें ना, तो इससे लाखों रुपए रोज के सिर्फ पुलिस को जाते हैं, जो कि हुकूमत सिंध को जाएं या चाहे बल्दिया उज़्मा कराची को जाए, तो उनके पास फंड्स जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वो क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि थोड़ी सी बदइंतज़ामी है, हम सियासी बहस में नहीं जाते कि बदइंतज़ामी किस वजह से, लेकिन उस बदइंतज़ामी की वजह से कि हमने हमारे जो इख्तियारात हमने जिन लोगों को दिए हुए, वो अपना काम जो है प्रॉपर नहीं कर पा रहे। ठीक है। अच्छा, अब जो इस मसला है कराची का, जो बुनियादी तौर पे हाल है, जो जैसे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, अच्छा, इसमें बुनियादी तौर पर जो मसाइल ज़्यादा पैदा हुए, जब हम छोटे से थे, तो हमें याद है कि एक सिपाही, मैं शाफजल कॉलोनी में पैदा हुआ, और शाफजल कॉलोनी में ही मतलब मैंने हाई स्कूल में पढ़ा, तो वहाँ पे एक सिपाही होता था, उस साइकिल पर आता था, उसके पे साइकिल में से एक बैद लगी होती, इसको बैद कहते हैं या स्टिक कहते हैं, तो वो लगी होती थी। और जब वो साइकिल पे निकलता था, तो पूरे इलाके के जो नौसरबाज थे या वो सब कंट्रोल कर लेता था, और कितने से कितने बड़े बदमाश को ऐसे हाथ से पकड़ के लेके चले जाता था। तो उसकी बुनियादी वजह क्या थी? उसकी बुनियादी वजह थी कि उस बैच से नहीं डरते थे लोग, पुलिस का एहतराम था। जी, पुलिस का एहतराम था, और जब पुलिस का जहां एहतराम होता है, तो वहां पर क्राइम जो है वो कम होते हैं। फिर दूसरी चीज इंतजामी तौर पर जो मैंने महसूस की, वो ये कि जब पुलिस वालों को आपने किसी दूसरे शहर में से भर्ती किया, और भर्ती करने के बाद ट्रांसफर कराची शहर में कर दिया, मिसाल के तौर पे आप लाड़काने से भर्ती करें और उसको शिकारपुर में जो है ट्रांसफर कर दें, तो शिकारपुर की वो सिचुएशन को नहीं समझ सकता कि शिकारपुर में कौन सा नौसरबाज है, कहाँ पे चरस का अड्डा है, कहाँ पे जुए का अड्डा है, कहाँ पे क्राइम ज्यादा है, किस तरह मैंने इस इलाके को कंट्रोल करना है, कहाँ हसास इलाका है, कहाँ पे मैंने पिकेट लगानी, वो समझ नहीं सकता, चूंकि उसको शिकारपुर की सिचुएशन का पता ही नहीं है जी। और वो कौन से लोग हैं जो मेरी मदद कर सकते हैं, जो मुझे बता सकते हैं कि भाई ये लोग जरा थोड़ा इनके ऊपर नजर रखें। तो हमारा जो पूरा, यानी जब मैं अमेरिका जाने से पहले की बात कर रहा हूँ कि ये सिस्टम मौजूद था, तो उसमें क्या होता था कि एसएचओ को पता होता था कि आज छुरी किसी ने मारी है, तो फला लोग थे, चूंकि उनका सिस्टम, उनका इतना मजबूत ताल्लुक होता था। अमन कमेटियां होती थी, अमन कमेटियों के साथ जो है मतलब समाजी ऑर्गेनाइजेशनें होती थी, जो कि जब यहाँ पे 1985 के बाद समाजी तंजीमों को जो है मतलब कुचल दिया गया, खत्म कर दिया गया, तो अब उस सिस्टम को बहाल होने की जरूरत है जो क्राइम्स को कंट्रोल करने के लिए। जैसे कि आज हम मतलब अमेरिका में हम रहे, वहाँ पे हमने जो है मतलब देखा कि मेट्रोपॉलिटन सिटी जो है वो किस तरह मतलब काम कर रही हैं। अब वहाँ पर जो होता है, मेयर को बराह रास्त जो है अवाम ने मुंतखब किया। अब पुलिस जो है, मेयर, तमाम पुलिस की भर्ती जो है वो मेयर करेगा, पुलिस उसके जेर असर होगी। अब उससे क्या होता है कि उसी इलाकों में, अच्छा, फिर जैसे काउंटी की अगर पुलिस है तो वो उसी काउंटी के लोग होते हैं। मैं डेलस में रहता हूं, तो डेलस के अंदर उसी डेलस शहर की ही पुलिस होती है, बाहर से कोई पुलिस वाला नहीं आता। अब वो चाहे पंजाबी, मतलब वो चाहे वो स्पेनिश हो, चाहे वो काला हो, चाहे वो इंडियन हो, चाहे वो पाकिस्तानी हो, चाहे बंगाली, इससे कतई नजर इसके कि जो मेरिट पे होता है उससे वो, लेकिन डेलस का वो आईडी कार्ड कि भाई लोकल है, डेलस में ही रहता है, उसी को वो पुलिस में
اگر اس کے پاس دوسری جگہ کا کارڈ ہے وہ کبھی اس کو پولیس میں بھرتی ہی نہیں کریں گے, بولیں گے پہلے جی آپ اس شہر میں کہ شہری بنے. اچھا, مطلب آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ سب سے پہلے تو لا اینڈ آرڈر کو صحیح ہونا ہے, اس کے بعد جو ہے ہماری پولیس کا جو ہے وہ بہترین ہونا جو ہے وہ مسائل کا حل ہو سکتا ہے. دو چیزوں کے حل تو آپ نے بتایا. اب میں اسلم خان بھائی کی طرف آؤں گی اور ان سے جانوں گی. آپ سر آپ بتائیے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حل کس طرف تلاش کریں. مطلب میں تو سمجھتی ہوں کہ میں مائکروسکوپ لے کے جو ہے وہ گھوموں اور کراچی کے مسائل کا حل ڈھونڈوں, کیونکہ میرا تو دماغ ہی آؤٹ ہو جاتا ہے. مطلب آٹا چینی بجلی پتہ نہیں کس چیزوں کی, مطلب ایک مہنگائی کا جن ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ پریشان ہیں. وہ پورا ملک پوری دنیا عالمی طور پر جو ہے وہ مہنگائی سے پریشان ہے. وہ تو عالمی جن ہمارے پاس ابھی تک آیا ہی نہیں ہے جتنا جو ہے پوری دنیا فیس کر رہی ہے. لیکن اب اگر ہم اپنے یہاں پر مسائل کی بات کریں, میں اگر جابز کی بات کروں کراچی میں, تو جابز بھی ہمیں میسر نہیں ہو پاتی. یہ کیا پرابلم ہے؟ مطلب ہمارے جو نوجوان ہیں بہت اچھی ڈگری یافتہ ہیں, بہت اچھی پڑھائی کی ہوئی ہے, سب کچھ ہے پراپر, لیکن پھر بھی ان کو جو ہے وہ ہوٹل کھولنا پڑ جاتا ہے, ان کو جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے طبقے کے کام کرنے پڑ جاتے ہیں جس سے ان کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے. تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں, کوئی کام کوئی بھی ہو, چھوٹا سا ہو یا بڑا ہو, اسے عزت نفس مجروح نہیں ہونی چاہیے. یہ آپ کی بات تھوڑا سا یہ ہے. تو اس میں جہاں تک بہت ساری چیزیں ہیں نا, تو سب سے پہلا حل اس کا یہ ہے کہ اس شہر کا جو سب سے طاقتور آدمی ہے, اگر وہ ایماندار ہو, وہ یہ چاہتا ہو کہ یہ شہر چلے. ہم شہر کی بات نہیں کرتے, ہم اس ملک کی بات کرتے ہیں. بالکل. کہ اس ملک کا جب تک نمبر 1 ایماندار نہیں ہوگا, جب تک وہ یہ چاہے گا نہیں کہ یہ ملک ترقی کرے. اب مجھے بتائیں کہ یہاں کا چیف جسٹس, اب اس کو اس سے کیا, اس ملک سے کیا لینا کہ جس کا ٹارگٹ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ آف پاکستان جب ریٹائرڈ ہوگا تو اس کے اگلے دن اس کی فلائٹ ہوگی اور وہ امریکہ چلا جائے گا. تو اب اس کو اس ملک سے کیا دلچسپی ہوگی؟ اس کو صرف پیسوں سے دلچسپی ہوگی کہ اس کے پیسے مل جائیں, اس کو فنڈ ملتا رہے, اب وہاں سے بیٹھ کر پینشن لے رہا ہے. اب پاکستان کے جتنے بھی جرنلز ہیں ان کی اکثریت ملک سے باہر چلی جاتی ہے. یعنی اس ملک کے سب سے زیادہ لوائل جو ہیں, آج بھی اگر آپ دیکھیں گے تو آج ہمارے ملک کا فوجی, آج 99% فوجی اگر اس کو اللہ اکبر کے نام سے لڑا دو اپنی جان قربان کر دے گا, اس ملک کے لیے, اس قوم کے لیے جان قربان کر دے گا. لیکن یہ کون سے لوگ ہیں جو اس ملک کو چلاتے ہیں, جس ملک کے اندر رہتے ہیں, اور جب جیسے ہی وہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں, ہم چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہاں چلا گیا, وہاں سے یہاں کے بیوروکریٹ جو ہے نا, کراچی شہر کے 60% بیوروکریٹ جو گریڈ 20 کے افسر ہیں, وہ 60% کی ان کی ڈویل نیشنلٹی ہیں. ان کو اس ملک سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, اس شہر سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ جناب سب سے پہلے تو ان تمام لوگوں کو جس کی ڈویل نیشنلٹی ہے اس کو کوئی بھی ذمہ داری کی پوسٹ نہیں ملنی چاہیے, کیونکہ اس کا مقصد ہی نہیں ہے. میں 60% لوگوں کو جانتا ہوں کہ جن کی فیملیز وہاں رہ رہی ہیں, خالی وہ یہاں رہ رہے ہیں, خالی وہ یہاں رہ رہے ہیں, باقی پوری فیملی کا خرچ یہاں سے بھیجتے ہیں. یعنی دنیا امریکہ میں بیٹھ کے کماتی ہے, ہمارا جو بیوروکریٹ ہے وہ یہاں سے بیٹھ کر اپنی فیملی کو وہ کرا. تو جب تک ہم اس ملک میں لوائل لوگ پیدا نہیں کریں گے, جب تک اس ملک میں صحیح اور ایماندار قیادت نہیں آئے گی, اس وقت تک یہ ملک نہیں چل سکتا. اس ملک کو چلانے کے لیے ضروری ہے کہ صحیح قیادت آئے. اب ایک جس آدمی کو دیکھیں آپ, کہ ایک آدمی کو جس دن اس کے اوپر چارج فریم ہونا تھا اس دن وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کا حلف اٹھا رہا ہے. آج اس ملک کو ایماندار قیادت نہیں ملے گی جب تک. تو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جہاں تک آپ نے روزگار کی بات کی, آپ مجھے بتائیں کہ دنیا میں یہ ہوتا ہے, جیسے کہ ابھی اظہر غیور صاحب نے بھی فرمایا کہ دنیا میں جو نوکریاں جو ہیں وہ اسی شہر کے لوگوں کو دی جاتی ہے. میں اس شہر کی بات کر رہا ہوں, یہ شہر تو ایک ایسا شہر ہے جس شہر میں پاکستان کی کوئی یو سی نہیں ہے. آپ بالکل, میں دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی کوئی یو سی نہیں ہے جس کا شہری یہاں نہ رہ رہا ہو. یہاں رہ رہا ہے, بچے پڑھ رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. یعنی آپ اس شہر کا المیہ دیکھیں کہ یہ شہر 4 کروڑ 3.5 4 کروڑ کی آبادی پر مشتمل ہے. یہاں 50 لاکھ پختون رہتے ہیں. ان 50 لاکھ لوگوں میں سے میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ 45 لاکھ لوگ اب واپس نہیں جائیں گے. اسی شہر میں رہتے ہیں, اسی شہر میں رہیں گے اور یہیں کھا رہے ہیں, یہیں پڑھ رہے ہیں, یہیں ان کا کاروبار کر رہے ہیں. لیکن ان کا نام جب سینسز ہوتے ہیں تو ان کا نام ان کے صوبے سے ہوتا ہے. یعنی آپ مجھے یا تو یہ چلے جائیں یہاں سے چھوڑ کے, ان کو رائٹ نہیں ہونا چاہیے, ان کو ایجوکیشن نہیں ملنی چاہیے, ایجوکیشن ہماری, سب کچھ ہمارا, لیکن جو ہے وہ جب ان کا پیسہ, جب NFC ایوارڈ کا پیسہ آتا ہے تو وہ KPK کی گورنمنٹ لیتی ہے. یعنی اگر 50 لاکھ لوگ اگر کراچی شہر کے اندر آ جائیں یا سندھ میں آ جائیں, میں سندھ کی بات کر رہا ہوں کہ وہ سندھ کی سیٹیں بڑھیں گی, اگر سندھ میں آ جائیں تو 9 سیٹیں تو KPK سے نکل کر سیدھی سندھ کے پاس آ جاتی ہے, بالکل, نیشنل اسمبلی کی.
اس کے بعد آپ سوچیں 25 لاکھ سے زیادہ پنجابی اسپیکنگ یہاں رہ رہے ہیں, گھل مل گئے ہیں, آپ شناخت نہیں کر سکتے کہ یہ پنجابی ہیں. اتنی صاف ستھری اردو بولتے ہیں ان کے گھر کے اندر کسی قسم کا. لیکن جب وہ 25 لاکھ میں سے 20 لاکھ ایسے لوگ ہیں جن کا ووٹنگ رائٹ جو ہے نا ان کے اپنے صوبے میں ہے, اگر وہ 25 لاکھ لوگوں کا ووٹ یہاں پر آ جائے, NFC ایوارڈ کا پیسہ یہاں آ جائے, تو کس کا فائدہ ہے؟ صوبے کا فائدہ ہے. اسی طریقے سے 25 لاکھ سرائکی رہتے ہیں, 25 لاکھ یعنی 50 لاکھ, یعنی پنجاب سے بھی کم 7-8 سیٹیں قومی اسمبلی کی جو ہے وہ اس صوبے سندھ میں آئیں گی. سب سے پہلے جو ہے یہ برائی کی جو ماں ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے شہر کے سینسس کو ایمانداری کے ساتھ درست کیا جائے. دنیا میں ہوتا ہے کہ جو جہاں رہ رہا ہے اس کا نام اسی شہر سے لیا جاتا ہے. اب ہم اسی چکر میں پڑیں گے یار پٹھان کا نام نہیں ہونا چاہیے, پنجابی کا نام, وہ کیوں یار یہی رہ رہا ہے, وہ اسی شہر کا کھا رہا ہے, اسی شہر میں رہ رہا ہے, اس شہر سے جائے گا بھی نہیں, اس کا نام اسی شہر سے ہوگا. جب سینسس صحیح ہو جائیں گے تو کراچی کو اس کے حساب سے فنڈ دیا جائے. کراچی کو ایک پروونشل NFC ایوارڈ ہے اور ایک PFC ایوارڈ ہے. تو PFC ایوارڈ کے تحت اگر کراچی کو پیسے ملنے لگے اور سب کے نام کے ساتھ ملنے لگے تو کراچی کو کسی کی ضرورت نہیں کہ کوئی امداد دے. یہ جو 9 ارب 10 ارب یہ جو باتیں کرتے ہیں اربوں روپے دے دیے, یعنی 2.5 ارب روپے ابھی جو ہے کہ MC نے لگا دیے روڈ پہ. اب روڈ کی حالت دیکھ لیں, 2.5 ارب روپے میں نے کہا مجھے دے دو 2.5 ارب روپے, اس شہر کا ہر بڑا روڈ صاف ستھرا ہوگا. اللہ اکبر. باتیں تو اتنی ہیں, کہانی نکلے گی تو کہاں تک, مطلب بات ابھی نکلی ہے تو بہت دور تک جائے گی. سر آپ کا موقف جاننا چاہوں گی. جی ہاں بالکل, بہت شکریہ. میرے سینئر نے بھی آپ کے سامنے بہت سے اپنے خیالات کا اظہار کیا. اصل بات یہ ہے کہ اب ہم آگے کیا کریں. بالکل ہمارا فیوچر جو میں وہی اسپورٹس کی بات کروں گا, اب ہم نے ان کو روشن مستقبل دینا ہے. آنریبل چیف منسٹر سندھ جو ہے اسی سلسلے میں بہت سے پروگرام آرگنائز کر چکے ہیں, اور ایجوکیشن جہاں سے ہمارے بچے پرورش پاتے ہیں تو سید سردار علی شاہ جو منسٹر ایجوکیشن ہیں ان کو بہت سے, ابھی دیکھیں کہ ان امپلائمنٹ کے ہوتے بھی انہوں نے بہت سے امپلائمنٹ کیے, PhD GST کی ٹیسٹ لیے. اچھا یہ ان میں سے, اچھا تو لاسٹ ٹائم تھوڑا سا ہمارا ڈرا بیک یہ ہو گیا تھا کہ ہمارے اسپورٹس کے جو اسٹوڈنٹ تھے یا اسپورٹس کے جو کھلاڑی تھے ان کو ڈپارٹمنٹل اپائنٹمنٹ بند کر دی گئی تھی. البتہ یہ ہے کہ ایکس پرائم منسٹر جو خود ہمارے اسپورٹس کا ہیرو تھا اس نے آتے ہی ہمارے ڈپارٹمنٹل جو اپائنٹمنٹ تھی وہ بند کر دی گئی تھی. اب یہ پرائم منسٹر صاحب آئے, انہوں نے آتے ہی اعلان کر دیا ہے اور آہستہ آہستہ, کیونکہ جب تک کھلاڑی کا پیٹ بھرا ہوا ہوگا اپنے معاشی حوالے سے تو اچھا کھیل پیدا کر سکے گا. ساتھ میں ہمارے جو آنریبل چیف منسٹر یا سندھ گورنمنٹ جو کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ اسکولوں میں گراؤنڈ کو آباد کرنی چاہیے. اچھا ان کو ابھی بہت سختی سے انہوں نے کہا کہ پرائیویٹ جو اسکول مینجمنٹ ہے وہ بچوں کو اسپورٹس اور اسپورٹس گالا, اسپورٹس کے ایونٹس کروائے. اگر ان کے پاس گراؤنڈ نہیں ہے تو ساتھ میں کوئی بھی KMC کے لیے جو بھی میٹروپولٹن کے جو گراؤنڈ ہے ان میں جا کے ان کو ایکسرسائز کرائیں. اسی سلسلے میں لاسٹ یہ المیہ بھی ہے کہ ہمارے پروفیسر سلیمان رضا صاحب ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکول ایجوکیشن کے تھے, انہوں نے اچھے اقدامات کیے تھے, اور یہاں کی پرائیویٹ اسکول کی مینجمنٹ اتنی اسٹرانگ ہے اس بیچارے کو ایک ہی دن میں اس کو ٹرانسفر کروا دیا گیا, زبردستی اسے چارج چھڑوا کے, اور سیٹ اسٹل ویکنٹ ہے. لیکن وہ اچھا کام کر رہا تھا, ہم میں سے تھا, پرانا خاندانی آدمی تھا, پڑھا لکھا تھا, اور سب سے بڑی بات ہے وہ درد دل کراچی کا رکھتا تھا. بالکل. اور وہ اسٹوڈنٹ کو کہہ رہا ہے کہ ان بچوں کے ساتھ پرائیویٹ مینجمنٹ کیوں درد کر رہی ہے. کل بڑی اچھی پوسٹ لگی تھی کہ علم مالا مال ہے. یہ پرائیویٹ اسکول کے انتظامیہ سے پوچھے کتنا مالا مال ہے علم سے کتنی مالا مال. تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمیں بہت دکھ دیتی ہیں, اور ہم ابھی چاہتے ہیں ہمارے گراؤنڈ آباد ہونے چاہیے. کراچی کی روشنیوں کا شہر تھا اور انشاءاللہ تعالیٰ رہے گا اور آئے گا بھی صحیح. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے گراؤنڈ آباد ہونے چاہیے, ہر طرف کھیل کود کرنی. اسی سے محمد علی راجپوت ہمارے ایسوسیشن کے, ہمارے اسپورٹ ایسوسیشن کے سیکریٹری جنرل ہیں, وہ بھی اس سے کافی کاوشیں کر رہے ہیں. سٹی اسپورٹ ایسوسیشن اسم صاحب ان کے ہمارے چیئرمین ہیں, وہ بھی اسی سے میں نے ہم چاہ رہے ہیں کہ کراچی کے گلی کوچوں میں جو پہلے کرکٹ میں, ہاکی میں جو ہمارے کھلاڑی جاتے تھے, آپ نے سنا ہوگا کلیم اللہ سے, یہ کہاں کے تھے؟ یہ کراچی سے بلانگ کرتے. آج کہاں ہے ہمارے پاس؟ ایک ڈہانی صاحب ہمارے پاس آئے, اس کو بھی 2 میچیں کھلا کے اس کو پھر ہٹا دیا گیا. ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ جو منی پاکستان کراچی ہے, اس کے جو بچے ہیں, اس میں جو کھیل کود والے آنے والی جو ہمارے کل نیشن میں اپنا نام پیدا کریں گے وہ اسی شہر سے
تھے اور آگے بھی رہیں گے. اور انشاءاللہ ہماری گورنمنٹ سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اب بہت ہو گیا, اب ہمیں کھیلنے دو. کورونا نے کمر تو توڑ ہی دی, اور اب سیلاب زدگان, اب گراؤنڈ آباد ہونی چاہیے, اب کھیلوں کو فروغ دینے. اچھا, جب گھر کا ایک بچہ فروغ پائے گا, کھیلے گا اسٹوڈنٹ, تو کراچی خوشحال ہوگا. اور یہی ہماری دعا بھی ہے کہ ہمارے کھیلوں کو, ہمارے گراؤنڈوں کو آباد کیا جائے, اور گورنمنٹ اس سلسلے میں ہمارے اوپر ایک امبریلا کا پارٹ ادا کرے. بالکل, کیسے ایوان بالا تک جو ہے وہ اپنی آواز پہنچائی جائے, کس طرح سے پہنچے گی؟ مطلب سڑکیں جو ٹوٹ رہی ہیں وہ اس طرح سے, یہاں سے سڑکوں سے شاید سفر نہیں کرتے میرے خیال سے, تو ان کو نہیں پتا کہ ہمارے جو مطلب جو بیسک مسائل ہیں نا, جو شروع سے سٹارٹ ہوتے ہیں. ایک بندہ صبح اگر اپنے گھر سے نکلتا ہے تو آپ پوسٹ دیکھیں سوشل میڈیا پہ, اتنی مٹی کا جو ہے طوفان ہے کہ اس کی آئیبروز پہ, پلکوں پہ, آئیبرو پہ, بالوں پہ, سب جگہ جو ہے وہ مٹی کا وہ ڈھیر لگا ہوا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ بلوچ کے پل سے آیا تھا تو میری حالت دیکھیں. تو مطلب آپ یہ دیکھیں کہ مذاق اڑا رہے ہیں لوگ, اور ہم لوگ کراچی والے اتنا بڑا دل رکھتے ہیں کہ اپنی حالت پہ رونے کے بجائے ہم اس بات پہ بھی ہنس دیتے ہیں کہ چلو کوئی بات نہیں, کبھی نہ کبھی تو ہوگا جب ہمارے بھی دن بدلیں گے انشاءاللہ. لیکن یہ دن جو ہے بدلنے والے کے لیے انیشیٹو کون لے گا؟ دیکھیں, انیشیٹو آپ دیکھیں کہ مختلف ممالک کے جو انقلاب آئے وہ بھی ایک چھوٹے طبقے سے آئے, ایجوکیشن سے آئے, ہیلتھ سے آئے. آپ دیکھیں ہمارے یہ ساتھی ہیں, انہوں نے ایک قدم اٹھایا ہے, آگے قدم بڑھ رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں ہے کہ ہم یہ اسٹیپ لیں گے. کیونکہ آپ کی بات صحیح ہے کہ ہم دھول مٹی میں ہو جاتے ہیں, لیکن اصل بات ہے کہ گھر جب جاتے ہیں اپنا شناختی کارڈ پہلے بھیجتے ہیں کہ میں ہی ہوں, جی یہ میں ہی ہوں, میں اندر آنا چاہتا ہوں. مٹی سے دھول سے بالکل کپڑے ہر چیز خراب ہوئی, اور شکر ہے جو کچھ گورنمنٹ کی ابھی بسیں آ گئی ہیں, ورنہ تو ہوتا تھا چپل پاؤں میں نہیں ہوتا تھا, کپڑے کی حالت گھوم چکی ہوتی تھی منی بسیں کے حوالے سے جو مرضا. لیکن اب ٹھیک ہے, ایک ٹرانسپورٹ آ گئی ہے. اسی طرح ہم گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کریں گے, ہمارے ساتھی نے بہت اچھے اقدام کیے. یہ اچھا ہونا چاہیے کہ چلو کچھ تو ہمارے بہتری آئے, کھیل کود اپنی جگہ پہ, لیکن ہمارے جو گراؤنڈ ہیں وہ اپنا راستے ہیں, سیوریج ہیں, بدبو نہیں آنی چاہیے, میٹھا پانی نہیں ہے. اچھا, باہر کتنے وہ مافیا ہیں جو صبح دوپہر شام ان کے ٹینکر, اچھا چلو ٹینکر ہیں بھی تھے تو ان کو ڈسکاؤنٹڈ, اور ہمیں کچھ ریلیف دیا جائے, اماؤنٹ قریب کیا جائے, کچھ بینیفٹ دے کے ہمیں گھر میں میٹھا پانی تو مہیا کیا جائے. یہ تو اسٹیٹ کا, ریاست کا, ہمارے عوام کا ان کے اوپر حق ہے. کوئی آپ کے وہ بھی نکلتے ہیں, بالکل نکلتے ہیں, لیکن ان کی گاڑیاں اتنی ہوتی ہیں کہ پتہ ہی نہیں لگتا. ہاں یہ بھی بات ہے, بالکل. جی سر, میسج آپ کی جانب بھی آ رہی تھی. میسج انڈکٹ یہ کروں گا کہ اسپورٹس میں جو ہے میں آنریبل چیف منسٹر صاحب سے یہ اپیل کرتا ہوں. ایک تو اپیل یہ کرتا ہوں کہ تمام ایسوسیشنوں کو, یعنی پنجاب میں, KPK میں اور بلوچستان میں تمام لوگوں کو اسپورٹس کے حوالے سے ان کو ایک گرانٹ ملتی ہے. ہمارے شہر میں نہیں ملتی, ہمارے صوبے میں نہیں ملتی. ٹھیک ہے, تو ایک تو تمام لوگوں کو ان کو گرانٹ ملنی چاہیے. نمبر 2 یہ کہ میں یہ اپنے چیف منسٹر صاحب سے اور وزیر ٹرانسپورٹ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ عوام کو جو بیوقوف بنانے کے لیے اورنج لائن لگائی ہے, اورنج لائن جو ہے وہ 4 کلومیٹر کی ہے جو 7 سال میں بنی ہے. اچھا, اب ایک آدمی جو ہے وہ آدھے اورنگی سے بیٹھ کر یہاں آئے 20 روپے میں, 20 روپے میں پھر یہاں جائے تو وہ 20 روپے میں ڈائریکٹ بورڈ آفس آ جائے گا. بالکل, لیکن گرین لائن بھی تو ہے نا سر. نہیں سر, میں یہ عرض کر رہا ہوں نا کہ بیٹا میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو اورنج لائن ہے, جو میں اپیل کر رہا ہوں چیف منسٹر سے کہ اس اورنج لائن کو گرین لائن سے ملا دیں, تاکہ جو اورنج لائن جو ہے جب گرین لائن سے یا ناظم آباد سے مل جائے گی تو پھر جو اس کا اورنگی کا جو بندہ ہے وہ بورڈ آفس میں تھوڑی اترے گا, وہ سیدھا جس کو اگر صدر جانا ہے تو وہ صدر تک آ جائے گا. یہ بہترین حل جو ہے آپ نے انوینٹ کیا ہے, بہت زبردست. سر آپ سے ایک 1 لائنر میسج لینا چاہوں گے. میں چاہوں گا کہ کراچی کے لوگ ان لوگوں کو ووٹ دیں جو ان کی خوشحالی کی ضمانت ہو. ہم وہ الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں, لیکن کراچی کے ان غیور شہریوں سے, پڑھے لکھے شہریوں سے, چاہے ان کا تعلق کسی بھی قومیت سے ہو, وہ اس بات پر ووٹ نہ دیں, قومیت کی بنیاد پر ووٹ نہ دیں. قومیت کی بنیاد کے ووٹ دینے پر آج ہم تباہ و برباد ہو چکے ہیں. لوگوں کو ٹیلنٹ کی بنیاد پہ ووٹ دیں, انٹیلیجنٹ لوگوں کو ووٹ دیں. اور جیسا اظہر غیور صاحب کی بات سے میں یہ اتفاق کرتا ہوں کہ اگر آپ کسی غریب آدمی کو اگر آپ MNA MP لے آئیں گے تو وہ پہلے اس کا پیٹ نہیں بھرے گا تو وہ قوم کی کیا خدمت کرے گا. بالکل, تو وہ اپنی خدمت کرنے لگتا ہے, لہٰذا وہ پہلے خود, لہٰذا ایسے لوگوں کو دیں جو اچھے پڑھے لکھے لوگ ہوں اور اس شہر کا درد رکھتے ہوں, چاہے ان کا تعلق کسی بھی قومیت سے ہو. پاکستان زندہ باد. واٹ اے بیوٹیفل میسج. سر آپ سے میسج لینا چاہوں گی 1 لائنر میسج. میں اپنا میسج جو ہے کراچی کی
عوام کے لیے میسیج ہے میٹرو چینل کے حوالے سے، لیکن یہ پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے ہے ٹھیک ہے کہ ہم جب بھی کوئی احتجاج کریں، کسی سرکاری پرائیویٹ بس کو، گاڑی کو، موٹر سائیکلوں کو اور عمارتوں کو نقصان پہنچانے سے گریز کریں، بالکل چونکہ ہم جذبات میں آ کے جب سرکاری اور غیر سرکاری چیزیں جلا دیتے ہیں، ان کو نقصان پہنچا دیتے ہیں، تو یہ ہم اپنا ہی نقصان کرتے اپنا ہی ہیں۔ نقصان کرتے تو ہیں کوئی بھی ذی شعور فرد، پوری دنیا کا نظام یہ ہے کہ وہ اپنا نقصان نہیں کرتا۔ تو کراچی کے لوگوں کے ذریعے پورے پاکستان کے عوام کو یہ میرا پیغام ہے کہ اگر اب بھی کوئی احتجاج اگر ملک میں چل رہا ہو تو وہ احتجاج کریں، لیکن پورا من کرے کسی سرکاری ٹھیک ہے بنا کو سر، نقصان نہ پہنچائے۔ زبردست، آپ بتائیے گا سر۔ میری ہانریبل چیف منسٹر سندھ سے یہ گزارش ہے کہ مہربانی کر کے یہ جو گراؤنڈ ہیں جو اسکول پرائیویٹ اسکولوں میں نہیں ہیں، ان کو سختی سے ان کو منع کر دی جائے کہ بچوں کو تعلیم کے لیے قریب گراؤنڈ میں کریں۔ اور سب سے بڑی بات جو سندھ گورنمنٹ کی وہ جو بچے ہیں جو اسپورٹس کے ہیں، ان کو انڈومنٹ فنڈ کے حوالے سے ان کو فنڈس دیے جائیں، اور آگے ترقی کے لیے ان کے اوپر اب بہت ہو گیا، آپ ان کے لیے مہربانی کریں، ان کو پروموٹ کریں، ان کو ان میں سے ہمارے نیشنل کھلاڑی اور انٹرنیشنل کھلاڑی۔ زبردست سر، آپ کی طرف آئیں گے میسج۔ میسج یہ ہے کہ دیکھیں، بات ہو رہی ہے مسائل کے حل کی، کسی چیف منسٹر سے یا وزراء سے درخواست نہیں کروں گا، میں ایک مرتبہ پھر عوام کی طرف آؤں گا، میں عوام کو کہوں گا کہ آپ جاگیں، آپ کو کوئی جگانے نہیں آئے گا، آپ نے خود نے جاگنا ہے، تبدیلی آپ نے لانی ہے، اچھے نمائندوں کو آپ نے منتخب کروانا ہے۔ بالکل اگر آپ اس غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ کوئی پیلی پارٹی آپ کا مسئلہ حل کر دے گی، کوئی کالی پارٹی آپ کا مسئلہ حل کر دے گی، یا کوئی سفید پارٹی آپ کے مسائل کو حل کر دے گی، تو غلط فہمی اور غلط مسائل کو آپ ہی نے حل کرنا ہے ٹھیک اور ہے۔ آپ ہی نے اس ملک کو اور اس شہر کو سنبھالنا ہے۔ بالکل، پاکستان زندہ باد۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے بزی اسکیڈول میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا۔ ناظرین، یہاں پر بریک کا ٹائم ہو گیا ہے تو کہیں جائے گا مت، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح ہمارے ساتھ، مسکراتے ہوئے۔